अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बात करने वाले हैं कश्मीर के बारे में। कश्मीर में यूजुअली 4 तरह के मौसम होते हैं, स्प्रिंग, समर, ऑटम और विंटर। और खुसूसन आज हम बात करने वाले हैं मौसम सरमा के बारे में। रिवायती तौर पर कश्मीर में मौसम सरमा 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है, जो बिल्कुल 70 दिनों तक चलता है। मौसम सरमा का पहला वक्फ़ा 40 दिन तक चलता है और ये वक्फ़ा 21 दिसंबर से हर साल शुरू होता है। इसको चिल्ला कलान कहते हैं और इसमें बहुत सख्त सर्दी पड़ती है। ये 40 दिन ख़त्म होते ही मौसम सरमा का दूसरा वक्फ़ा शुरू होता है, जो बिल्कुल 20 दिन तक चलता है। इसको चिल्ला खुर्द कहते हैं। इस मौसम में नीम सर्दी पड़ती है और इसके ख़त्म होने के बाद ही चिल्ला बच शुरू होता है। ये वक्फ़ा 10 दिन तक चलता है। ठंड का तख्त उलटने के फ़ौरन बाद ही कश्मीर में मौसम बहार अपनी बाहें फैलाना शुरू कर देती है। सर्दियों के मौसम में कश्मीरी ज़्यादातर अपने घरों में रहना ही पसंद करते हैं और इस मौसम में सर्दियों से बचने के लिए मुख्तलिफ ज़राए का इस्तेमाल होता है, जैसे कि कांगड़ी, रूम हीटर, बुखारी और हमाम। चूँकि हमाम पुरअसर और फ़ायदेमंद तस्वुर किया जाता है। पहले ज़माने में हमाम सिर्फ मस्जिदों और खानकाहों में मौजूद होता था, लेकिन आज के टाइम में एक नए मकान की तामीर बिना हमाम के नामुकम्मल तस्वुर की जाती है। और इसी हवाले से हम शुमाली कश्मीर की वादी नारवाओं के कुछ लोगों से मिले और उनसे तासुरात जानने की कोशिश की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम बशीर अहमद मीर है। मैं मलपुरा नारवा में रहता हूँ। मैंने ये हमाम का काम बानीपुरा से स्टार्ट किया। मैंने तकरीबन 8 साल वहाँ पे ये काम सीखा है। उसके बाद मैं मलपुरा में आया। एक हमाम को बनाने में संगतराशी से लेकर घर में लगाने तक कम से कम 12 या 13 दिन का वक्त लगता है। उसके अलावा अगर किसी घर वाले ने पहले से हमाम नहीं रखा था तो उसमें भी हम हमाम लगा सकते हैं। यहाँ पर भी मुसलसल पिछले 5 सालों से ये काम कर रहा हूँ। ये काम इसलिए यहाँ पर शुरू किया क्योंकि लोगों को बहुत दूर से इस काम के लिए मिस्त्री लाने पड़ते थे और ज़्यादा खर्चा होता था। लोगों को परेशानी होती थी। मैंने सोचा मेरे लोगों को भी सहूलियत मैसर हो। कश्मीर में मौसम सरमा में बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी होती है, जिस वजह से यहाँ काफ़ी ठंड पड़ती है। हमारे घरों में बुज़ुर्ग बच्चे इस ठंड से बचने के लिए हमाम का सहारा लेते हैं ताकि उनको कोई दिक्कत महसूस ना हो। और मेरा ख्याल है कि ये एक ज़रिया है। मैं अपने कश्मीर के लोगों की खिदमत कर रहा हूँ। ठंड की वजह से हड्डियों में दर्द होता है और बच्चे सर्दियों में बीमार पड़ते हैं। हमाम पत्थरों के बगैर नीम, इसमें गोश्त और गरम मसाले पीसे जाते हैं और इसके अलावा मकान की कंस्ट्रक्शन के लिए जो पत्थर इस्तेमाल होते हैं वो भी हम बनाते हैं।
میرا نام عبدالعاد راتر ہے، میں ملپورہ ناروا میں رہتا ہوں۔ اس وقت میں 65 سال کا ہوں اور میں لگ بھگ 18 سال کا تھا جب میری ماں نے کہا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اس زمانے میں میرے گاؤں تک گاڑی نہیں آتی تھی، میں اس کو شیری تک پیدل لے کر چلا گیا اور شیری سے ٹانگا میں بارہمولہ ککر حمام کے لیے روانہ ہوا۔ وہاں پر اچھی تیمارداری ہوتی تھی اور نہلواتے تھے اور کچھ وقت تک آرام کرواتے تھے۔ اس کے بعد پھر سے یہ عمل دہرایا جاتا تھا۔ یہ وقفہ 7 دنوں تک چلتا تھا اور دن میں 2 شفٹس ہوتے تھے۔ میں نے کچھ اجرت بھی ادا کی۔ پھر وہاں سے شیری تک میں اپنی ماں کو ٹانگا میں واپس لے آیا۔ پھر شیری سے گھوڑے پہ ہم دونوں چل کر آئے اور میں اس طرح اپنے گاؤں واپس آیا۔ آج کے وقت ہر گھر میں حمام بنایا جاتا ہے۔ اس زمانے میں یہ سہولیتیں میسر نہیں ہوتی تھی اور جب بھی کسی انسان کو ہڈیوں جوڑوں میں سردی سے درد ہوتا تھا تو حمام کرنے سے متواتر فائدہ ملتا تھا۔ لفظ حمام جو ہے یہ ایک ترکی آرجنیٹڈ ورڈ ہے جس کا مطلب باتھ ہاؤس یعنی غسل خانہ ہوتا ہے، مگر اس کی جو تاریخ ہے اصل میں رومن امپائر سے شروع ہوئی، جب یہ روم میں قدیم سلطنتوں میں استعمال ہوا کرتا تھا۔ بعد میں اس فن تعمیر کو مغلوں نے لا کر کشمیر میں انٹروڈیوس کیا۔ جب 1586 میں کشمیر میں مغل دور کا آغاز ہوا تو انہوں نے یہاں پر بہت ساری فن تعمیرات یعنی بہت ساری آرکیٹیکٹس کے کام کیے، جن میں حمام آج بھی ایک خاص منفرد و شناخت کا مقام حاصل رکھتا ہے۔ پہلے حمام کا استعمال صرف رائل انسٹیٹیوشنز تک ہی محدود ہوا کرتا تھا، یعنی راجہ مہاراجاؤں کے لیے ہی مخصوص ہوا کرتا تھا۔ بعد میں اس کا استعمال خانقاہوں اور مسجدوں میں بطور خاص استعمال ہونے لگا اور لوگ موسم سرما میں سردیوں سے بچنے کے لیے اور گرم پانی فراہمی کے لیے حمام کا استعمال کرنے لگے، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ قدیم ثقافتی ٹیکنالوجی ہماری سماج اور تہذیب کا حصہ بن گیا اور اب لوگ اس کا استعمال گھروں میں بھی کر رہے ہیں۔ تاہم اب اس فن میں بہت سی تبدیلیاں آ چکی ہیں۔ اب یہ صرف نہانے دھونے کے لیے استعمال نہیں ہوتا بلکہ لوگوں کے میل ملاپ اور ذہنی آسودگی کی جگہ بھی بن گئی ہے۔ کشمیر میں حمام ایک خاص قسم کا کمرہ ہوتا ہے جس کو خصوصی طور پر تیار کرتے ہوئے اس کا فرش جس میں کہ خاص قسم کے پتھروں کا استعمال کیا جاتا ہے، اور اس فرش کے نیچے آگ جلانے کی جگہ بنائی جاتی ہے، اور اس میں لکڑی جلانے کی جگہ کمرے کے باہر کی جانب رکھی جاتی ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک کمبینیشن ہے جو پانی اور کمرے دونوں کو ایک ساتھ گرم کرتا ہے۔ ہمارا کشمیر جسے جنت سے تشبیہ دی جاتی ہے، واقعی ان مختلف موسموں کی وجہ سے دنیا کے لوگوں کی نگاہوں کو اپنے نظاروں سے ہمہ وقت راحت اور سکون میسر کرتی رہتی ہے۔